जन्नत नज़ीर वादी कश्मीर। सुने पूरा कश्मीर। सुनो FM 89.4। सुनो FM 89.4 कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम बाखबर कश्मीर सईदुर रहमान सदीकी के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बाखबर कश्मीर के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सईदुर रहमान सिद्दीकी। सामीन और जो हमें देख रहे हैं सोशल मीडिया पे, मैं उनको बताता चलूँ कि एक बड़ी अहम खबर आई है US डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट की जानिब से। और देखें, मैं पहले भी अपने प्रोग्रामात में बहुत बार ये बात कह चुका हूँ कि कुछ तदबीरें शैतान की होती हैं, कुछ जो है ना तकदीरें अल्लाह की तरफ से मुकर्रर करदा होती हैं। शैतान ख्वाह कितनी ही तदबीरें, कितनी ही चालें अगर चलता है, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो अपनी एक प्लानिंग है, जो अपनी एक मनसूबाबंदी है, उसके मुताबिक चीज़ें होती हैं। कश्मीर की तहरीक जो शहदा के खून से जो है वो सराब है और सैराब है, और इस तहरीक में लाखों लोगों ने अपनी जान पेश की है कश्मीर की आज़ादी की तहरीक में। तो ये कभी भी नहीं हो सकता कि अल्लाह ताला कश्मीरियों को जो है ना वो नाकाम करे, नामुराद करे, और कश्मीरियों की जो है जदोजहद वो कोई अगर उस पर शब खून मारने की कोशिश करता है, या कश्मीरियों की जदोजहद को कोई ये समझता है कि मैंने कुचल दिया, तो मेरा नहीं ख्याल कि इतनी कुर्बानियों वाली तहरीक और इतने खूबसूरत नौजवान अल्लाह के रास्ते में जिस तरह से कश्मीर के अंदर आज़ादी कश्मीर के लिए शहीद हुए हैं, उनकी तहरीक सबूताश हो सकती है। मेरा तो इस पर कम से कम ईमान है, तो कश्मीरियों का भी इस पे ईमान है, और कश्मीरी इसीलिए आज तक साबित कदम है। तो भारत ने एक दुनिया को तासर देने की कोशिश की जब से कश्मीर का आईनी स्टेटस बदला कि कश्मीर में सब अच्छा हो चुका है, हालात बड़े पुरसकून हो गए हैं, और कश्मीरी अब बड़े जी भारत के साथ खुश हैं। बकौल उनके हुक्मरान दुनिया में तासर देने की बड़ी कोशिश की। इस वाले से उन्होंने जिस तरह से G20 की, हमने इस पर 3-4 प्रोग्रामात बड़ी तफसील के साथ किए कि किस हाल में, किस एनवायरनमेंट पे उन्होंने G20 की, किस तरह लिपापोती की कश्मीर की असल सूरत हाल को छुपाने के लिए, और किस तरह से उन्होंने दुनिया को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की। लेकिन फिर भी उस वक़्त भी जो G20 कॉन्फ्रेंस में शरीक मुल्क हैं, उन्होंने भी कश्मीर के हालात पे अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार ज़रूर किया था। तो बड़ी तफसील के साथ हुई बातें। फिर इंटरनेशनल क्रिकेट आपने करवाए, फिर आपने मौलाना आज़ाद स्टेडियम को आबाद करके ये पैगाम देने की कोशिश की कि कश्मीर में तो बड़ा अमन है। फिर उसके साथ साथ आपने जो कुछ कश्मीरियों के साथ किया, उनको दबाने के लिए उनकी ज़मीनें आपने जो है ना ज़ब्त की, जायदादें ज़ब्त की, उनको उनके साथ कौन सा ऐसा जुल्म का हरबा है माशी, माशरती और इंसानी जो आपने इख्तियार नहीं किया। हर एतबार से आपने कश्मीरियों को जो दबाया। आप समझे कि शायद कश्मीर में सब अच्छा हो चुका है, लेकिन दुनिया का सबसे ताकतवर मुल्क और उसका सबसे ताकतवर तरीन इदारा जो दुनिया में है, US डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट, उसने कल उसकी स्टेटमेंट बड़ी मौजूद बहस बनी हुई मकबूजा कश्मीर, और ख़ुद भारत नवाज मकबूजा कश्मीर के सियासतदान उस स्टेटमेंट पे चीख पड़े। उमर अब्दुल्ला ने उस पर ट्वीट दिया, महबूबा मुफ्ती की स्टेटमेंट हमारे सामने आई है, ख़ुद भारतीय जनता पार्टी के रहनुमा राहुल गांधी ने भी इस पर इज़हार ख्याल किया कि जी कि आपने जो उमर अब्दुल्ला की तो बड़ी ज़बरदस्त एक आई उस पर ट्वीट, और उन्होंने कहा जी कि आप सारे इकदाम उठा चुके हैं, कश्मीर का आईनी हैसियत बदल चुके हैं, सारी प्रैक्टिस कर, उसका हासिल क्या हुआ कि दुनिया कश्मीर से खौफजदा है और समझ रही है कि कश्मीर जो है ना वो इस वक्त गैर जो है ना इस्तेहकाम की सूरत हाल का शिकार है, यानी वो अदम इस्तेहकाम का शिकार है, और वहाँ पे जो कुछ हो रहा है वो हालात ठीक नहीं है। दुनिया मान रही है, और दुनिया के सबसे ताकतवर तरीन मुल्क जो है ना इस बात को मान रहा है, और उन्होंने कल जो एडवाइजरी अपने शहरियों को जो है ना जारी की, उस बात का सबूत है कि कश्मीर में सब अच्छा नहीं है। आप बड़ी बातें कर रहे थे जी कि हम इन्वेस्टर लेके आ रहे हैं, मुत्तहिदा अरब अमारात से आपके मायदे हो रहे थे, सऊदी अरब से हो रहे थे, कई यूरोपीय मुल्कों को आपने इन्वेस्टमेंट के लिए कश्मीर में इन्वॉल्व किया। तो वहाँ पे क्या कोई इन्वेस्टमेंट करेगा? दुनिया का ताकतवर तरीन मुल्क वो अपने शहरियों को खबरदार कर चुका। उससे पहले कनाडा ने ये बात कही थी, आज से कोई तकरीबन 3 माह पहले, कि कश्मीर कनाडा के शहरियों के लिए गैर महफूज, और कैनेडियन शहरी कश्मीर का रुख जो है ना वो ना करें। उससे पहले ब्रिटेन ने भी बाज़ाब्ता एडवाइजरी अगर जारी नहीं भी की, लेकिन ब्रिटेन की हुकूमत ने भी
جو ہے نا اپنے شہریوں کو محتاط رہنے کا کہا تھا کہ وہ کشمیر جاتے ہوئے محتاط رہے. تو یہ مسلسل ایک سائن آ رہے ہیں دنیا پوری سے. تو اب آپ پاکستان کو کیا کہیں گے کہ پاکستان یہ سارا کچھ کر رہے ہیں, دنیا سمجھ رہی ہے آپ کشمیر کے اندر جو حالات آپ نے بنائے ہوئے ہیں اور جو ظلم و زیادتی کے حرب اختیار, آپ اصل میں سمجھے ہی نہیں ہیں کشمیری قوم کو کہ آپ کا مقابلہ کس قوم کے ساتھ ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ دبانے سے جو ہے نا دبنے والی قوم ہے. 75 سال سے زائد کا عرصہ ہو گیا, آپ کو کشمیریوں کی سمجھ نہیں آئی, تو آپ کشمیریوں پہ کیا قبضہ کریں گے کہ آپ آج تک اس قوم کی نفسیات نہیں سمجھ سکے. جو قوم کبھی بھی کسی سے دبنے والی نہیں ہے, جھکنے والی نہیں ہے, کبھی بھی بکنے والی نہیں ہے. آپ نے کتنی آفریں ان کو کی, نوکریوں کی آفریں کی, تعمیر و ترقی کی آفریں کی. آپ نے ان کو جھانسے کون کون سے جھانسے نہیں دی. آپ نے کہا مین سٹریم میں آپ کو لے کے آ رہے ہیں ہم جناب. آپ نے کروڑوں اربوں روپے کے پیکیجز کشمیر پہ اعلان کر دی. کیا ہوا نتیجہ؟ کچھ بھی نہیں, اور حالات ویسے کے ویسے. اور اس وقت دنیا کے طاقتور ترین ملک وہ بات کہہ رہے ہیں جو پاکستان کیا کرتا تھا کہ کشمیر میں حالات ٹھیک نہیں ہیں. تو اب آپ کو ماننا پڑے گا اور اب آپ کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ کشمیر آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے, خواہ جتنے بھی ظلم و جبر کا, زیادتی کا حربہ کیوں نہ اختیار کیجیے. یہ بڑی اچھی خبر تھی کشمیریوں کے لیے اور پاکستانیوں کے لیے کہ دنیا کا ایک طاقتور ترین ملک اس نے وہاں کے حالات کو بخوبی سمجھا اور بخوبی اس نے وہاں کے حالات پہ جو ہے نا کھل کے ایک ایڈوائزری جو ہے نا جاری کر کے اپنے شہریوں کو وہاں جانے سے روک دیا. تو میں آج ہی آف دی ریکارڈ اپنے کولیگ سے گفتگو کر رہا تھا کہ اس کے مقابلے میں آزاد کشمیر میں الحمدللہ تھوڑی سی ہماری حکومت اگر سنجیدہ ہو جائے, ہماری حکومت تھوڑا سنجیدگی کا مظاہرہ کرے, بین الاقوامی سیاحت کے لیے بہترین علاقہ جو ہے نا بن سکتا ہے. اور دنیا یہاں بڑے شوق سے آتی بھی ہے, آ بھی سکتی ہے. اس کو ہم دنیا پوری میں بڑے اچھے طریقے کے ساتھ متعارف کروا سکتے ہیں. پرامن علاقہ, پرسکون علاقہ, اچھے حالات, اچھا انوائرمنٹ. تو اس طرح کے حالات جو آزاد کشمیر میں الحمدللہ وہ شاید ہمیں بہت کم علاقوں میں ملیں, خوبصورت علاقوں میں. تو یہ دو فرق دنیا کے سامنے ہیں اور ہم کشمیری تو اس بات کو بخوبی سمجھتے ہیں کہ ساری کی ساری آزادی کی برکتیں ہیں جو یہاں پہ امن ہے, سکون ہے, بھائی چارہ ہے, محبت کی فضا ہے. بس کچھ گورننس کے مسائل ہیں جس پہ ہم بات بھی کرتے ہیں, تنقید بھی کرتے ہیں, اور ہم اس پہ کوئی لگی لپٹی کے بغیر ساری چیزیں اپنے دیکھنے اور سننے والوں سے شیئر جو ہے نا وہ کرتے رہتے ہیں. اگر ہماری گورننس ٹھیک ہو جائے, اگر ہماری حکومت سنجیدہ ہو جائے, اگر ہم دیانتداری کے ساتھ کام کاج شروع کریں تو آزاد کشمیر سے بہتر خطہ کوئی بھی نہیں ہے. تو یقیناً کشمیر میں جو حالات ہیں وہ حالات جو ہے نا وہ آپ کی ایک اور چال کچھ عرصہ پہلے بڑی بری طرح بے نقاب ہوئی محرم کے عرصے میں کہ آپ نے وہاں پہ کچھ فیک, بعد میں وہ چیزیں ایکسپوز بھی سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے ذریعے سے, اور کچھ علماء نام نہاد جن کو سو کال لکھوں گا, بعد میں ثابت بھی ہوا. میر وائز عمر فاروق نے سب کو ایکسپوز کیا کہ وہ آپ کے پیڑ تھے جو شیعہ سنی منافرت کشمیریوں کو تقسیم کرنے کے لیے پھیلانے کی کوشش کر رہے تھے. لیکن میں اسلام پیش کرتا ہوں کشمیر کے علماء کو کہ وہ سارے علماء میر وائز منزل میں ایک ہوئے اور انہوں نے اعلان کیا کہ کشمیر میں شیعہ سنی بریلوی دیوبندی کا کوئی اختلاف ہی نہیں ہے, اور وہاں پہ صرف اور صرف اگر ہمیں اختلاف ہے تو بھارت کے غاصبانہ قبضے سے اختلاف ہے. تو یہ بات علماء نے بھی جو ہے نا وہ ثابت کر دی. تو آپ نے جو چال کشمیر میں چلنے کی کوشش کی, اللہ رب العالمین نے کشمیری عوام کی جو ہے نا بے لوث اور اخلاص پہ مبنی جدوجہد کی وجہ سے ناکام کر دی. تو انشاءاللہ کشمیریوں کی قربانیاں رائے گاں کبھی بھی نہیں جائیں گی. جتنا خون انہوں نے دیا ہے, جتنا انہوں نے شہادتیں پیش کی ہیں, اور اتنا مقدس خون, فرشتے جیسے نوجوان میں جن کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں وہ تحریک آزادی پہ قربان ہوئے. تو اللہ تعالیٰ ان کے خون کو کبھی بھی رائے گاہ نہیں جانے جو ہے نا وہ دے گا. کشمیر ان شاء اللہ تعالیٰ ضرور آزاد ہوگا. تو پروگرام ہمارا جو ہوتا ہے سوشل میڈیا بڑا مختصر ہوتا ہے, ریڈیو پہ ہماری نشریات کا سلسلہ جاری و ساری ہے. تو سنتے رہیں سنو FM 89.4.